जनाब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर मामले में एक हदीस बुखारी की, शायद मैंने पहले भी अर्ज की थी, लेकिन चूंकि वो उन्वान के लिहाज से एक बहुत बड़ी दलील है, दोबारा अर्ज करता हूँ। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने 1500 के करीब सहाबा से फरमाया था कि चलो उमरा करने चलें। उमरा करने जब हम जाते हैं ना तो हमारे गले में फूल भी डाले जाते हैं, और आपको पता है बताना भी पड़ता है लोगों को कि मैं उमरा करने जा रहा हूँ। फिर रोटी भी पकती है, फिर सब रिश्तेदारों को पता भी चल जाता है, और बंदा चला जाए एयरपोर्ट तो एहराम बांधा हो ना तो पता चले ना फ्लाइट तो 24 घंटे लेट है, तो जिनको हुक्म है ना कि तुमने सी भी नहीं करनी वो भी रोड़े उठा लेते हैं। एहराम बांधा हुआ है, हुक्म है कि अब तुमने कोई झगड़ा, कोई लड़ाई, कोई फसाद है, तो एयरपोर्ट पे लोग रोड़े उठा लेते हैं, कहते हैं हम एयरपोर्ट भी तोड़ेंगे और फ्लाइट का जो अमला है उसका गिरेबान भी पकड़ेंगे। बड़ा कुछ ही दुनिया करती है। और अगर किसी के पीर साहब ने कहा हो चलो उमरा करें, अल्लाह अकबर, और फिर एयरपोर्ट पे जाकर पता चले कि पीर साहब के साथ तो धोखा हो गया, बंदा गलत निकला है, पीरी मुरीदी कायम रहेगी? सवाल ही नहीं पैदा होता। मेरे साथ एक संगी ने एक दफा बात की, कहने लगा जी पीर साहब कामिल नहीं। मैंने कहा क्या गलती उनमें पाई जाती है? कहते मैं उन्होंने पूछ के बाहर दे पैसे जमा कराए सन तो मेरा काम नहीं बनया। तो मैं कहा तू पीर पढ़ लिया, तेरे तो कोई नजूमी पढ़ना चाहिए सी, वो नजूमी होना चाहिए था तेरे लिए, ताकि वो अच्छी तरह गौर करता है। जी आपको पता है ना अहले सुन्नत में किताबें भी निकलती हैं। कई लोग कहते हैं जी कोई किताब काट के दसो। मैं क्यों किसी लिखी नहीं तो कढ़िए की, तो कौन सी किताब है जो आप कह रहे हैं निकालें और जरा बताएं कि फलाना काम मेरे लिए ठीक रहेगा कि नहीं। एक इस्तिखारा है दीन में, और इस्तिखारे का भी बाबत मामला ये है कि आपने इस्तिखारा कर लिया, उसके बाद भी आप हतमी फैसला नहीं करेंगे। बुजुर्ग कहते हैं कि इस्तिखारा करके भी ये कहो कि जी मेरी समझ में ये आया है, बाकी हकीकतों का इल्म अल्लाह जाने, अल्लाह का रसूल जाने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हकीकतों वही जानते। तो उलझे नहीं जिंदगी में। 1500 के करीब सहाबा थे। हुजूर ने फरमाया इहराम बांधो भाई, उमरा करना है। हुदैबिया के मकाम पे गए तो कुरैश मक्का ने रोक लिया, नहीं करने देंगे। जब बात बहुत आगे बढ़ी तो फिर शर्तें लिखी गई। शर्तें बड़ी सख्त हैं कि जो मुसलमान मक्के से मदीने आएगा मदीने वाले वापस करेंगे, और अगर कोई मुसलमान मदीने से मक्के चला गया तो मक्के वाले वापस नहीं करेंगे। हम उनके लोग देंगे, वो हमारा बंदा देंगे नहीं। ये शर्तें थी, सहाबा परेशान थे। अब जब शर्तें तय हो गई, शर्तें भी सख्त हैं, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया भी इहराम खोल दो, फ्लाइट कल नहीं जानी, परसों नहीं जानी, यानी हम इस सफर में उमरा कर ही नहीं रहे, इहराम खोल दो। तो इमाम जुरकानी कहते हैं सब लोग परेशान थे। सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक उठे, सबसे पहले उठे, उठ के इहराम खोला। एक शख्स ने कहा आपको बड़ी जल्दी है, तो आप फरमाने लगे जल्दी वाली बात ही कोई नहीं, हुजूर के कहने पर बांधा था, नबी पाक के कहने पर खोल दिया है, खत्म हो गई बात। हुजूर ने फरमाया बांध लो तो हमने बांध लिया, हुजूर ने कहा खोल दो तो हमने खोल दिया। जल्दी वाली क्या बात है? सही बुखारी के लफ्ज हैं। हजरत उमर कहते हैं कि मेरी समझ में बात नहीं आती थी, दब के सुलह क्यों करें, हम तो 313 थे, तो हमने बदर में इनको भगा दिया था, अब तो हम 1500 हैं, तो हम इनसे किताल करेंगे, लड़ाई करेंगे, जंग होगी। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं हुजूर ने शर्तें तय कर ली, बात लिखी गई। मैं नबी पाक के हुजरे में दाखिल हुआ, खैमा लगा हुआ था। मैंने जाते ही अपने जज्बा जिहाद का इजहार किया और बड़े जलाल में या रसूलल्लाह आप सच्चे रसूल हैं? बिल्कुल सच्चा हूं, कुरान सच्चा है, बिल्कुल सच्चा है, इस्लाम सच्चा है, बिल्कुल सच्चा है। हुजूर हम दब के सुलह क्यों करें? तो नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया उमर तुझे तेरी मां रोए, मैं अल्लाह का रसूल हूं, मैं वही कहता हूं जो मेरा रब मुझे हुक्म इरशाद फरमाता है। कहते मैंने फौरन अर्ज की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने फरमाया नहीं था कि उमरा करेंगे, तो हुजूर ने फरमाया कहा तो उमरा करेंगे, ये तो नहीं कहा था कि इसी साल ही करेंगे, करेंगे तो करेंगे। जनाब उमर कहते हैं मैं वापस तो आ गया, पर वो मेरे अंदर जो जज्बा जिहाद था अभी ठंडा नहीं हुआ। चंद कदमों के फासले पे अबू बकर सिद्दीक का खेमा था। कहते मैं उनके खेमे में झुक गया, वही सवाल मैंने दोहराए, वही मैंने कहा उमर अबू बकर ये सच्चे रसूल हैं? कहा बिल्कुल सच्चे हैं, कुरान सच्चा है, सच्चा है, इस्लाम सच्चा है, सच्चा है, तो फिर हम दब के सुलह क्यों करें? जनाब उमर फरमाते हैं मैं कुर्बान जाऊं अबू बकर के लफ्जों में भी फर्क कोई नहीं आया, हुरूफ भी उतने ही जितने नबी करीम ने अदा किए थे। हजरत अबू बकर फरमाने लगे उमर तुझे तेरी मां रोए, वो अल्लाह के रसूल हैं,
مرضی سے بات نہیں کرتے, وہی کہتے ہیں جو رب انہیں حکم ارشاد فرماتا ہے. بئی نہیں وہی لفظ فرماتے میں نے فوراً کہا. میں نے کہا ابو بکر حضور نے فرمایا نہیں تھا کہ عمرہ کریں گے؟ تو کہتے ہیں وہی لفظ, وہی حرف, وہی انداز, وہی طریقہ, وہی سلیقہ, وہی انداز تکلم, بالکل حضور کی اتباع میں اسی انداز میں فرمانے لگے. عمر حضور نے فرمایا تھا عمرہ کریں گے, یہ تو نہیں فرمایا تھا کہ اسی سال ہی کریں گے, کریں گے تو انشاءاللہ کریں گے. فرماتے ہیں میں واپس آ کے بیٹھا تو حضرت عمر کہتے ہیں جب میرا غصہ اترا نا تو پھر میرے اندر سے آواز آئی کہ عمر ذرا غور تو کر, تو ابو بکر کے ایمان تک کبھی نہیں پہنچ سکتا, اس تک تیری رسائی نہیں ہو سکتی. میرے بھائی اتنی بحثیں ہیں ہمارے زمانے میں, اتنا الجھاؤ ہے, اتنا الجھاؤ ہے, یعنی ہر بندہ رائے کا اظہار کرنا ضروری سمجھتا ہے. ہر بندہ کہتا ہے جی میرے خیال میں, ہر بندہ کہتا ہے جی میرا ذہن یہ ہے, بلکہ کچھ تو کہتے ہیں میں اندر کی خبر نہ دوں آپ کو. یعنی اب پتہ نہیں اس کے پاس اندر کی خبریں کیسے آئی ہیں, وہ سمجھ میں نہیں آتی بات. کچھ لوگ کہتے ہیں 35-40 سال ہو گئے جی علماء کو سن رہا ہوں. تو میں کہتا ہوں کہ میرا تو خیال ہے کہ 35 دن بھی بندہ کسی کو سن لے تو سیانہ ہو جاتا ہے. تو 35 سال سے اگر آپ کی سمجھ میں نہیں آئے تو پھر زمین ہی بنجر ہے. پھر مہربانی کریں یہ ٹائلیں کھیڑ کے نا تو نیچے سے کچی زمین نکالیں تاکہ کوئی بات سمجھ میں آئے. اگر 40 سال ہو گئے, 40 سال, میں ایک اجتماع میں حاضر تھا, ابھی بھی میں عرض کر رہا تھا, تو وہ صاحب مجھے کہنے لگے کہ حضرت صاحب میں نے نا فلاں عالم کو بھی بلایا, فلاں کو بھی بلایا, فلاں کو بھی بلایا, فلاں کو بھی بلایا, اب آپ کو بلایا ہے. تو اس طرح کر کے میرے ساتھ رویے ہیں, بڑا الحمدللہ پیار ہے. تو میں نے ان سے پوچھا آپ نماز پڑھتے ہیں؟ میں نے لگا نہیں. کچھ اور باتیں پوچھی تو جواب نفی میں آیا. تو میں نے کہا کہ اب آپ نے مہربانی کرنی ہے, اتنے علماء کا نام نہیں لینا, کیونکہ پھر تو بزرگوں کے بارے میں لوگ شک کریں گے کہ انہوں نے اس کو دیا کیا ہے. تو ایک بزرگ کی بات سنتے ہیں تو کئی دنوں تک وہی ہمیں بڑا تر و تازہ رکھتی ہے. اور آپ کو اتنے عرصہ ہو گیا تو آپ نے حاصل کیا کیا ہے؟ صرف باتوں کا گورکھ دھندا, لفظوں کا ہیر پھیر, جملوں کا الٹ پلٹ کرنا, یہ زندگی ہے؟ یہ زندگی ہے صرف باتیں کیلو کال سن لی آ گئے؟ نا اسے ذرا آگے نکلیں, عمل کب کرنا ہے میرے بھائی؟ یہ بحثیں, یہ ابحاث, یہ لمبے چوڑے معاملات, یہ طے. بزرگوں میں نا ایک صنف ہے مرید ہونا اور ایک ہوتا ہے طالب ہونا. یہ دو باتیں, یعنی آپ کہیں گئے اس کے مرید ہو گئے تو پھر کسی اور جگہ کسی بزرگ سے نسبت ہوئی تو وہاں آپ طالب. میرے پاس کچھ لوگ آتے ہیں کہتے ہیں آپ طالب کر لیں, تو میں کہتا ہوں آپ مہربانی کریں ایک کی نوکری کریں. وہ بڑی مشکل ہے تو جگہ جگہ پہ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ مطلب میں انکار نہیں کرتا کسی ایسی چیز کا جس کو بزرگوں نے رائج کیا, لیکن سمجھے نا, مطلب ایک کی بات پوری سنی نہیں گئی ہم سے. آپ خیر کی بات ہر جگہ سے سنیں, ہر جگہ سے, لیکن یہ صرف وہ تعلق بنانے کی کوشش کرنا کہ جس سے تھوڑا سا رابطہ بن جائے, جس سے تھوڑا سا تعلق بن جائے, جس سے تھوڑا سا نا پتہ چل جائے, اس سے نکلیں, سیکھنے کا ماحول بنائیں. اتنی عقل کے گھوڑے نہ دوڑائیں کہ عقل بھی بیچاری تھک ہی جائے.